बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फाइनेंशियल सोल्यूशन यूट्यूब चैनल से मोहम्मद इरफान आपसे मुखातिब हूँ। बहुत सारे लोग व्हाट्सएप के ऊपर, मैसेजेस के ऊपर, यूट्यूब चैनल पे या टिकटॉक अकाउंट पे, मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म पे ये क्वेश्चन करते हैं कि फाइलर, नॉन फाइलर और एक्टिव टैक्स पेयर कौन लोग हैं, इनके क्या क्या बेनिफिट्स हैं, जबकि नॉन फाइलर की सूरत में कौन कौन से नुकसान हमारे लिए लाहिक हैं। तो आज मैं इसी के ऊपर बात करूंगा कि इनकम टैक्स फाइलर कौन लोग हैं, नॉन फाइलर कौन लोग हैं, और एटीएल लिस्ट के अंदर यानी एक्टिव टैक्स पेयर लिस्ट के अंदर एक्टिव कौन है, और किन किन लोगों को टैक्स के अंदर छूट है। ये तमाम तर चीजें इस वीडियो के अंदर डिस्कस की जाएंगी। अगर आप इस चैनल की कोई भी वीडियो पहली दफा देख रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि जो भी नई वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो सबसे पहले बात करता हूं कि फाइलर कौन लोग हैं। फाइलर वो लोग हैं जिन लोगों ने एनटीएन हासिल किया हुआ है, यानी कि नेशनल टैक्स नंबर हासिल किया हुआ है, और वो बाकायदगी के साथ टैक्स की रिटर्न सबमिट कर रहे हैं। ये तो हो गया फाइलर। दूसरा वो लोग जिन्होंने अभी रिसेंटली नेशनल टैक्स नंबर हासिल किया है लेकिन अभी तक उन्होंने कोई भी रिटर्न सबमिट नहीं की। गवर्नमेंट इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के अंदर वो रजिस्टर्ड तो हो गए, एनटीएन तो हासिल कर लिया, लेकिन अभी तक कोई उन्होंने रिटर्न सबमिट नहीं की। अगर रिटर्न सबमिट भी कर दी लेकिन वो एक्टिव नहीं हुए। एक दूसरी चीज, अब इन दोनों में फर्क क्या है कि फाइलर होना और एक्टिव टैक्स पेयर होना, इनमें फर्क क्या है। मिसाल के तौर पर हमने नेशनल टैक्स नंबर हासिल कर लिया, रिटर्न भी सबमिट कर दी, लेकिन अभी तक हम लोग एक्टिव नहीं हुए। वो इसलिए कि हमारा जो मुकर्रर करदा टैक्स है ना, वो अभी तक हमने गवर्नमेंट को जमा नहीं करवाया। इनफरादी तौर पर इंडिविजुअली 1,000 रुपया जमा करवाना पड़ता है एक्टिव होने के लिए। जब वो एटीएल का 1,000 रुपये का चालान जमा करवाएंगे तो कुछ ही देर के बाद हमारा स्टेटस एक्टिव हो जाएगा। अब एक्टिव और नॉन एक्टिव के अंदर फर्क क्या है। गवर्नमेंट ने इनकम के अंदर मुख्तलिफ स्लैब मुतारफ करवाए हैं। एक मुकर्रर मुद्दत तक लोगों को, आवाम को छूट है कि वो फाइलर ना हो सके। मिसाल के तौर पर कोई बंदा जॉब कर रहा है, उसकी इनकम सालाना 5 लाख रुपए है, तो पाबंद नहीं है टैक्स रिटर्न जमा करवाने का। तो गवर्नमेंट ने मिनिमम 6 लाख रुपया सैलरी के बाद में स्लैब मुतारफ करवाया हुआ है। अगर आपकी सैलरी एक साल के अंदर 6 लाख रुपए से कम है तो आपके ऊपर टैक्स नहीं लगेगा। अगर टैक्स नहीं लगेगा तो आप पाबंद नहीं होंगे इस चीज के कि आप फाइलर बने। गवर्नमेंट आपको फोर्स नहीं कर सकती। लेकिन दूसरी सूरत, अगर आपको किसी प्रॉपर्टी खरीदने की जरूरत पेश आती है, आपको फॉरेन टूर करने की जरूरत पेश आती है, या कोई ऐसे मामला जिसके अंदर आपको मिसाल गाड़ी खरीदने की जरूरत पेश आती है, तो आपको टैक्स की रिटर्न जमा करवानी ही पड़ेगी। जब कोई भी बंदा मुकर्रर हद को क्रॉस करेगा इनकम के हवाले से, तो उसके ऊपर पाबंदी होगी कि वो अपनी इनकम टैक्स की रिटर्न जमा करवाए। अगर वो जमा नहीं करवाएगा तो वो नॉन फाइलर होगा। तो इस नॉन फाइलर के ऊपर गवर्नमेंट ने अपना प्रेशर बढ़ाने के लिए, इसको फाइलर करने के लिए विद होल्डिंग का टैक्स रूल अप्लाई किया कि वो लोग जो उस मुकर्रर मुद्दत को क्रॉस तो कर चुके हैं इनकम के हवाले से, लेकिन वो अपनी टैक्स की रिटर्न सबमिट नहीं करवा रहे, तो उनके ऊपर टैक्सेशन डबल होगी। मिसाल के तौर पर आपको कोई इनामी रकम मिली है, प्राइस बॉन्ड आपका निकल आया, तो आप अगर फाइलर हैं तो आपको 15% टैक्स पे करना पड़ेगा गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को। लेकिन अगर आप नॉन फाइलर हैं तो उस सूरत में आपको 30% टैक्स जमा करवाना पड़ेगा गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को। जो इनकम टैक्स फाइलर लोग हैं उनको कौन कौन से बेनिफिट मैसर हैं। वो मुख्तलिफ किस्म की गाड़ियां खरीद सकते हैं, अपनी मनचाही प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं, वो बैंकिंग चैनल के अंदर मुख्तलिफ किस्म की ट्रांजेक्शन कर सकते हैं, उसके अंदर किसी भी किस्म की उनके लिए कोई लिमिटेशन नहीं है। प्राइस बॉन्ड के अंदर कोई इनामी रकम मिली है तो उसके अंदर टैक्स की छूट है। अगर किसी ने म्यूचुअल फंड के अंदर पैसा इन्वेस्ट किया हुआ है तो उसके अंदर टैक्स की छूट है। अगर कोई प्रॉपर्टी खरीदना फरोख्त करना चाह रहे हैं तो उसके अंदर टैक्स की छूट है। टैक्स छूट से मुराद ये नहीं है कि बिल्कुल ही टैक्स लगेगा नहीं, टैक्स लगेगा लेकिन वो हाफ लगेगा एज कंपेयर टू नॉन फाइलर। हमारे यहाँ लोगों के अंदर ये एक आम कॉन्सेप्ट पाया जाता है कि अगर हम इनकम टैक्स की रिटर्न सबमिट कर देंगे तो हम फंस जाएंगे, गवर्नमेंट के नरके के अंदर आ जाएंगे, उसके जाल के अंदर फंस जाएंगे। ऐसा नहीं है भाई। आप जेन्युइन तरीके से कोई भी ट्रांजैक्शन करते चले जाएं, आप सैलरी से पैसा कमा रहे हैं, आप सर्विस से पैसा कमा रहे हैं, आपका कोई ट्रांसपोर्ट का बिजनेस है उससे पैसा कमा रहे हैं, या फ्रीलांसिंग कर रहे हैं, आप जहां से भी पैसा अर्न कर रहे हैं, अगर आप रूल्स एंड रेगुलेशन के मुताबिक टैक्स देते रहेंगे गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को और अपनी बैंकिंग ट्रांजेक्शन को प्योरीफाई करते चले जाएंगे, तो आपको किसी भी किस्म के कोई खतरा लायक नहीं होंगे, बल्कि आपका इसके अंदर बेनिफिट ही होगा। वही सूरत में कि जो भी आपके ऊपर टैक्स लगेगा वो हाफ होगा एज कंपेयर टू नॉन फाइलर।
دوسرا، بہت سارے لوگ یہ بھی بات کرتے ہیں کہ اگر ہم نے NTN لے لیا تو ہم پابند ہوں گے کہ اس کے اوپر ہر سال ٹیکس ہی جمع کروائیں. ایسا نہیں ہے. یہ بھی بات غلط العام ہے کہ اگر آپ کی انکم ٹیکسیبل نہیں ہے، مثال کے طور پر آپ کسی سروسز کے بزنس سے منسلک ہیں، تو آپ کی انکم 30,000 تک ایگزمپٹ ہوگی، اس کے اوپر آپ کو کسی بھی قسم کا ٹیکس نہیں لگے گا. ایسے ہی اگر آپ نے کوئی پراپرٹی رینٹ پہ دی ہوئی ہے، آپ کو جو اس رینٹ کی مد میں پیسہ آئے گا اس کے اوپر بھی گورنمنٹ نے چھوٹ دی ہوئی ہے. ایسے ہی اگر آپ سیلری سے پیسہ کما رہے ہیں تو سیلری کے اندر بھی 6 لاکھ روپے کی چھوٹ ہے، آپ کو منیمم 6 لاکھ روپے پر کوئی ٹیکس پے نہیں کرنا پڑے گا. اور ایسے ہی اگر آپ ایگریکلچر کے بزنس سے وابستہ ہیں تو آپ کو اس کے اوپر بھی کسی بھی قسم کا کوئی ٹیکس نہیں لگنے والا. تو ٹیکس لگے گا کیوں؟ اس کے برعکس اگر ہم یہ دیکھیں کہ جو ہمارے موبائل فون ہمارے زیر استعمال ہیں، جو ہم بجلی کے بل کے اوپر ٹیکس جمع کروا رہے ہیں، جو ہم سوئی گیس کے بل کے اوپر ٹیکس جمع کروا رہے ہیں، یہ جو ٹیکسز ہمارے جمع ہو رہے ہیں یہ تو ہمارے الٹیمیٹلی گورنمنٹ کی طرف نکلائیں گے. جب ہم اس کی کیلکولیشن کریں گے کہ ہماری انکم کتنی ہوئی، ہمارے اخراجات کتنے ہوئے، ہمیں بچا کیا، یہ تو ایک ریکنسٹریشن بنتی ہے نا ریٹرن کے اندر. تو اس زمین میں جو ہماری رینٹل انکم ہے وہ بھی ٹیکس لمٹ کے اندر ہے، ہماری جو سیلری ہے وہ بھی ٹیکس لمٹ کے اندر ہے، تو اس کے اوپر تو ہمیں ٹیکس نہیں دینا پڑے گا. تو ہم کیوں فائلر ہونے سے گھبرا رہے ہیں؟ اب یہاں پہ میں آپ کو ایک ایگزامپل دیتا ہوں. مان لیں کہ کسی شخص نے اپنے بیٹے یا بیٹی کے نام پہ کوئی پراپرٹی الاٹ کی ہوئی ہے اور وہ پراپرٹی رینٹڈ ہے. جو اس رینٹل پراپرٹی سے ان کو انکم حاصل ہو رہی ہے رینٹ کی صورت میں، تو وہ بھی بلو ٹیکس لمٹ ہے، اس کے اوپر تو ٹیکس نہیں لگے گا. تو وہ لوگ اس چیز کے پابند نہیں ہوں گے گورنمنٹ کو پاکستان کو ٹیکس جمع کروانے کے. اور دوسری صورت میں اس کے نقصانات دیکھیں، جو نان فائلر ہوں گے وہ لوگ جنہوں نے تھوڑا تھوڑا پیسہ اکٹھا کر کے بچا کے اپنا پیٹ کاٹ کے اپنا مشکل سے کمایا ہوا پیسہ جوڑ کے اس کو انویسٹ کیا ہوا ہے کسی اسٹاک مارکیٹ کے اندر، کسی کمپنی کے شیئر خریدے ہوئے ہیں، میوچل فنڈ کے اندر پیسہ رکھا ہوا ہے، یا کسی بھی بینک کے کسی سیونگ اکاؤنٹ کے اندر پیسہ رکھایا ہوا ہے، یا انہوں نے انشورنس کمپنی کا کوئی پلان لیا ہوا ہے. تو ان تمام صورتوں کے اندر جو فائلر ہوں گے ان کے اوپر ٹیکس کم لگے گا، آدھا لگے گا. لیکن جو نان فائلر ہوں گے ان کو ٹیکس 100% لگے گا. مثال کے طور پر ہم نے میوچل فنڈ کے اندر پیسہ انویسٹ کیا، اس میوچل فنڈ سے ہمیں سالانہ کی بنیاد پر 15% منافع مل رہا ہے. تو 15% ہمیں منافع ملا 1 لاکھ روپے کی سرمایہ کاری کے اوپر، مثال کے طور پر ہم نے 15,000 روپے کما لیا. تو اس 15,000 کا 30% گورنمنٹ آف پاکستان چارج کر لے گی ٹیکس مد میں، اور اس کے اوپر جو بیک اینڈ لوڈ ہوگا اس صورت میں AMC یعنی کہ ایسٹ مینجمنٹ کمپنی وہ بھی چارجز کاٹ لے گی. تو جو نان فائلر ہوگا اس کو حاصل کیا ہوگا؟ یہ بات بڑی غور طلب ہے. اگر آپ بھی ان ٹیکس کی بھرمار سے چھٹکارا حاصل کرنا چاہتے ہیں اور انکم ٹیکس فائلر ہونا چاہتے ہیں، ATL لسٹ کے اندر یعنی ایکٹیو ٹیکس پیئر لسٹ کے اندر اپنا نام شامل کروانا چاہتے ہیں، اور آپ کے پاس کوئی پلیٹ فارم نہیں ہے، آپ کسی بھی قسم کی کوئی سروس چاہتے ہیں، تو اس سکرین کے نیچے دیے گئے نمبر کے اوپر آپ واٹس ایپ سے رابطہ کر سکتے ہیں. آپ کو ہر قسم کی لیگل اسسٹنس دی جائے گی تاکہ آپ کسی بھی قانونی چارہ جوئی سے بچ سکیں. امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. اس کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ جو بھی نئی ویڈیو اپلوڈ ہو اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے.